चेयरमैन पीटीआई का इलेक्शन पहले रोज ही मुतनाज़ हो गया। बैरिस्टर गौहर अली खान बिला मुकाबला चेयरमैन पीटीआई मुंतखब। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात में चेयरमैन के मुकाबिल कोई उम्मीदवार न आया। उमर अयूब तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी होंगे। पार्टी इंतखाबात के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियाजुल्लाह नियाजी का ऐलान। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन नताइज के मुताबिक अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा, यास्मीन राशिद पंजाब की सदर मुंतखब हो गई। हलीम आदिल शेख सिंध, मुनीर अहमद बलोच बलोचिस्तान के पार्टी सदर होंगे। इंट्रा पार्टी इलेक्शन में तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को 20 रोज में इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने का हुक्म दिया था। इंतखाबात ना कराने पर बल्ले का निशान वापस लेने का इंदिया दिया था। ये मजाक हुआ है, ये सिलेक्शन हुई है, ये धांधली नहीं हुई, ये मैनिपुलेट किया गया है इमरान खान के हुक्म के ऊपर, ये रिग किया गया है और ये डिक्टेट किया गया है इलेक्शन। उसको कोई नहीं मिला, एक पुराना जियाला उसको मिला जो जिए भुट्टो के नारे मारता था, उसी पे उसका गुजारा चलना था। पीटीआई से उसको अपनी जो उसकी जो उगाए हुए पौधे थे या गमले थे उनमें से कोई नहीं मिला। सियासी जमातों की पीटीआई के इंतखाबात पर शदीद तनकीद। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब कहती हैं पीटीआई में सिलेक्शन का अमल सिर्फ 15 मिनट में मुकम्मल हो गया। नामालूम और खुफिया मकाम पर यह कैसा इलेक्शन था जिसके ना वोटर्स थे ना वोटर लिस्ट। इसे कहते हैं धांधला, इसे कहते हैं आमरीयत, इसे कहते हैं सिलेक्शन। पीटीआई बेनामी लोगों की जमात है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी ने कहा मफरूर शख्स सिलेक्शन जीतकर पार्टी का सूबाई सदर बन गया। बैरिस्टर गौहर की सूरत में पीटीआई को पीपी के जियाले से ही गुजारा करना पड़ा। सरबराह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस परवेज खटक ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को फ्रॉड करार दे दिया। पीएनएन से गुफ्तगू में कहा कि पार्टी में एक शख्स जो फैसला करता है वही होता है। इसको ये नाम दिया गया इलेक्शन का, ना वोटर लिस्ट थी, ना वर्कर्स को मौका दिया गया, हमारे फंडामेंटल राइट्स जो है उसको पामाल किया। पीटीआई के बानी रुकन का पीटीआई इंतखाबात को चैलेंज करने का ऐलान। अकबर एस बाबर की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा इलेक्शन नहीं सिलेक्शन हुई। माजी के कंगलों ने पार्टी हाईजैक की और आज अरबपति हैं। जमहूरियत के नाम पर नाटक हुआ। जो लोग पहले करप्शन की वजह से इजी लोड थे अब वो डाउनलोड हो गए। बल्ले के निशान के लिए खतरात बढ़ गए हैं। इलेक्शन कमीशन और अदलिया सियासी जमातों में जमहूरियत के लिए किरदार अदा करें। इलेक्शन कमीशन को तमाम सियासी जमातों के इंट्रा पार्टी इंतखाबात की स्क्रूटनी करनी चाहिए। पीटीआई का किसी के साथ झगड़े का कोई इरादा न है, न कभी किया और न हम करेंगे। और खान साहब का जो नज़रिया पहले से वाज़ेह है वही नज़रिया चलेगा। वो कल भी वही नज़रिया था, आज भी वही नज़रिया। बैरिस्टर गौहर अली खान का पुराने चेयरमैन के नक्शे कदम पर चलने का ऐलान। मीडिया से गुफ्तगू में नौमुंतखब चेयरमैन पीटीआई ने कहा साबिक चेयरमैन पीटीआई का फैसला ही हमारा फैसला होगा। साबिक वज़ीर आज़म के जानशीन की हैसियत से जिम्मेदारियां निभाता रहूंगा। पीटीआई के साथ अवाम की ताकत है। दीगर सियासी जमातों की जमानतें जब्त करके दिखाएंगे। मजीद बोले इनके साथ ज्यादतियां हुई हैं, इनका किसी से कोई झगड़ा है ना करेंगे। फॉरेन फंडिंग सिर्फ पीटीआई की देखी गई। यहूदी लॉबी के एजेंट का नकाब उतार फेंका। पीटीआई में पार्टी इलेक्शन की भी ताकत नहीं। पहले ही कहा था पीटीआई कोई सियासी जमात ही नहीं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ मकाफात अमल का शिकार है। सरबराह जेयूआई मौलाना फजलुर रहमान का भावलपुर में तूफान अक्सा कॉन्फ्रेंस का खिताब। कहा आज पीटीआई दरबदर है, इनके रहनुमा बिलों में घुसे हैं। हमने कहा था ये बनाई गई पार्टी है, इसका कोई नतीजा नहीं निकलेगा। पीटीआई ने नौजवानों को तबाह किया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बार फिर नवाज शरीफ पर तंज के तीर बरसा दिए। कोयटा में न्यूज कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा मियां साहब इंतजामिया की मदद के बजाय अपने नजरिए की बुनियाद पर इलेक्शन लड़ें। चेयरमैन पीटीआई भी अपने बलबोते पर सियासत करने पर तैयार नहीं थे। आज मियां साहब को भी यही कहता हूं वो भी ऐसा ना करे। माजी में तमाम सेलेक्टेड हुकूमतें नाकाम रही। वो समझते हैं बादशाह की तरह आओ, दरबार में हाजिरी लगवाओ, इससे हवा बनती है। तमाम कोशिशों के बावजूद उनकी हवा नहीं बन पा रही। उनको अपने घर पंजाब में अंडों और टमाटरों का सामना है। मियां साहब वोट को इज्जत दें, वोट की बेइज्जती ना करें। 2018 में किसी को फरिश्ता बनाया गया, अब फिर ऐसा किया जा रहा है। चाहते हैं तमाम इदारे अपनी हदूद में रहकर काम करें।
اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پی ایم ایل این کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے اور انہوں نے پی ایم ایل این کے خلاف بات کرنی ہے، اوپر تنقید کر کے انہوں نے ووٹ حاصل کرنا ہے، تو اس کی انہیں آزادی ہے، وہ بھرپور طریقے سے وہ کریں، اپنا زور لگائیں پورا، انہیں حق حاصل ہے۔ پیپلز پارٹی پنجاب میں نون لیگ مخالف ووٹ لینا چاہتی ہے۔ بلاول بھٹو سمجھتے ہیں مسلم لیگ نون پر تنقید کر کے ووٹ ملیں گے تو پورا زور لگائیں۔ نون لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کا چیئرمین پیپلز پارٹی کا جواب، پارٹی اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ امید ہے پی پی قیادت بات کرتے ہوئے اقدار کو مد نظر رکھے گی۔ احسن اقبال بولے بلاول بھٹو سے ایسے بیان کی امید نہ تھی۔ کیا پیپلز پارٹی یہ کہہ سکتی ہے کہ جیسا کراچی کو بنایا ایسے پورے ملک کو بنائیں گے؟ 18ویں ترمیم ادھوری ہے، مسلم لیگ نون اسے مکمل کرے گی۔ مزید بولے نالائق پی ٹی آئی چیئرمین کو لا کر ملک کی معیشت کو کریش کیا گیا۔ ایم کیو ایم پاکستان کا کراچی میں آج پاور شو، گلشن اقبال میں جلسے کی تیاریاں مکمل، 9 فٹ اونچا 60 فٹ چوڑا سٹیج تیار، جلسہ گاہ کے اطراف عمارتوں کو پارٹی پرچموں اور برقی کمکموں سے سجا دیا گیا۔ پنڈال میں کارکنوں کی آمد جاری، ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ خالد مقبول صدیقی اور دیگر رہنما کارکنوں سے خطاب کریں گے۔ نون لیگ میں انتخابات کے لیے ٹکٹوں کی تقسیم کا مرحلہ شروع، نواز شریف اور شہباز شریف کی زیر صدارت پارلیمانی بورڈ کا 7 گھنٹے طویل اجلاس، سرگودا ڈویژن سے قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں کے امیدواروں کے انٹرویوز مکمل، راولپنڈی سے امیدواروں کے انٹرویوز کے لیے پارلیمانی بورڈ کا دوسرا اجلاس کل اتوار کو ہوگا۔ دوسری طرف دانیال عزیز کو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی پر شوکوز نوٹس جاری، مسلم لیگ نون نے دانیال عزیز سے 7 روز میں بیان پر وضاحت مانگ لی۔ نوٹس کے متن میں کہا گیا، آپ کے بیان سے پارٹی کی ساکھ متاثر ہوئی، ہر رکن کا فرض ہے اگر اسے کوئی شکایت ہے تو وہ پارٹی قیادت یا متعلقہ فورم کو بتائے۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر تیسری بار رہا ہوتے ہی گرفتار، مردان پولیس نے اسد کیسر کو سینٹرل جیل مردان سے حراست میں لے کر تھانہ سٹی منتقل کر دیا۔ سابق اسپیکر کے خلاف تھانہ سٹی میں مقدمہ درج ہے۔ 4 سدہ ٹال پلازے پر توڑ پھوڑ کے الزام میں عدالت نے اسد کیسر کی ضمانت منظور کی تھی۔ دوسری طرف اسلام آباد کی مقامی عدالت نے سابق معاون خصوصی اور پی ٹی آئی رہنما شہزاد اکبر کو اشتہاری قرار دے دیا۔ شہزاد اکبر کے خلاف فراڈ اور دیگر سنگین دفعات کے تحت تھانہ سیکریٹریٹ میں مقدمہ درج ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دباؤ میں نہیں لایا جا سکتا، نہ کسی کی حمایت کریں گے۔ سپریم کورٹ کا چیئرمین تحریک انصاف کے خط پر اعلامیہ جاری، لکھا چیف جسٹس کو اپنی آئینی ذمہ داریوں کا بخوبی ادراک ہے، سب لوگ یقین رکھیں ان پر نہ دباؤ ڈالا جا سکتا ہے نہ ہی وہ جانبداری کریں گے۔ چیف جسٹس حلف کے مطابق فرائض کی انجام دہی کرتے رہیں گے۔ اعلامیے میں مزید کہا گیا کہ دستاویز بظاہر ایک سیاسی جماعت کی طرف سے بھیجی گئی ہے۔ یہ حیران کن ہے، سرب مہر لفافہ ملنے سے پہلے ہی دستاویز کس طرح میڈیا کو جاری کیا گیا۔ سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی عدالت میں حاضری، عدالت نے کیس کی سماعت بغیر کارروائی 4 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت کی۔ وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی نے بھی عدالت میں حاضری لگوائی۔ ملکی اور غیر ملکی میڈیا نمائندوں کی بڑی تعداد جیل کے باہر موجود رہی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود کیس کی کوریج کی اجازت نہیں دی گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے فیملی ممبران اور وکلاء عدالت میں پیش ہوئے۔ ادھر چیئرمین پی ٹی آئی کی ضمانتیں خارج کرنے کے خلاف درخواستیں سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ 4 دسمبر کو سماعت کرے گا۔ نیب نے پرویز الہی اور مونس الہی کے گرد شکنجہ کس دیا۔ 1 ارب 23 کروڑ روپے سے زائد کا ریفرنس احتساب عدالت میں دائر۔ ریفرنس میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور ان کے صاحبزادے کو مرکزی ملزم نامزد کیا گیا۔ ریفرنس کے مطابق ملزمان قومی خزانے کو نقصان پہنچانے میں ملوث پائے گئے۔ سابق وزیر اعلیٰ نے اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کر کے کک بیکس اور رشوت وصول کی۔ کیس میں مونس الہی کے سیکرٹری سہیل آوان اور 2 سابق سرکاری ملازم وعدہ معاف گواہ بن گئے۔ ملزموں پر ترقیاتی منصوبوں کے ٹھیکوں میں کک بیکس اور رشوت لینے کا الزام ہے۔